अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है। आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। आपने देखा है अमूमन मैं आलमी हालात पर वीडियो बनाता हूँ। मेरी बात ज़्यादा गज़ा के हवाले से होती है या फिर जो हालिया जंगें चल रही हैं, फिर जो पाक अफ़गान जंग चल रही है उस पर होती है। पाक अफ़गान जंग पर भी मेरे पास बहुत बड़ी अपडेट है। देखें, हम ये नहीं भूल सकते कि मुल्क के अंदरूनी हालात भले ख़राब हैं, लेकिन इस वक्त हमारा मुल्क हालत जंग में है। भारत के साथ फ़िलहाल जंग नहीं है, लेकिन भारत का जो बॉर्डर है वो एक अभी भी हम एक रेड लाइन पर चल रहे हैं। अफगानिस्तान के साथ बाकायदा एंगेजमेंट जारी है, लेकिन पाकिस्तान में क्या हो रहा है, पाकिस्तान के अंदर क्या इंतशार फैल चुका हुआ है, ये खबर आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, मैं थोड़ी देर पहले लाहौर की सड़कों पर देख रहा था कि इस वक्त एक लाहौर की सड़कें मैदान जंग का मंजर देख रही थी। मतलब जो अफगान बॉर्डर पे, पाक अफगान बॉर्डर पे आप देख रहे हैं, कुछ वैसा ही आपको लाहौर मुरीद के, बल्कि ख़ास तौर पर मुरीद के में आपको नज़र आया होगा। मेरे पास कुछ खबरें हैं जो कि अभी अभी वारिद हुई हैं। वो खबरें, उनमें एक तो सबसे पहली खबर ये है जो कि मेरे ख्याल है तकरीबन पाकिस्तान के एक बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की, बिलखसूस जो TLP के सपोर्टर्स हैं, वो जानना चाह रहे होंगे कि साद रिजवी कहाँ हैं। साद रिजवी, उनके भाई जो हैं, छोटे भाई, वो गायब हैं, वो नहीं मिल रहे हैं। वो अपने सपोर्टर्स के साथ या उन साथियों के साथ जो लॉन्ग मार्च या धरना देने के लिए आगे बढ़ रहे थे, वो वहाँ पर नहीं है, वो अपने कंटेनर में नहीं हैं। वो सहाफ़ी जिन्होंने या तो ऐनी शाहिदीन है वो, या जिनकी ऐनी शाहिदीन से बात हुई है, उनके हवाले से मैं ख़बर आप तक पहुँचा रहा हूँ कि साद रिजवी के साथ आखिरी दफ़ा क्या हुआ, कैसे उठाया गया। साद रिजवी को गोली लगने की वीडियो भी सामने आ चुकी है मुबैना तौर पर। तो ये सारी खबरें मैं आपको बताऊंगा। अब से चंद घंटे पहले लाहौर को कंटेनर लगा के ब्लॉक कर दिया गया। मुरीद के में बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ। उस ऑपरेशन के बाद खुद जो पुलिस के अफसरान हैं वो एक दूसरे को शाबाश दे रहे थे। वो एक वीडियो है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, वो आप देखिए जरा। ये सारे जो है ना उधर वाले जो है ना सारे इधर पूरे कर रहे हैं आके। वेरी वेल डन यार, यू पीपल हैव मेड अस प्राउड। नहीं जी, आपने वीडियो देख ली है, क्योंकि एक क्रैकडाउन हुआ है, बहुत सख्त क्रैकडाउन हुआ है। लोग कह रहे हैं कि 25 नवंबर जो PTI पे क्रैकडाउन हुआ था उससे कई गुना ज्यादा बड़ा क्रैकडाउन है ये। अच्छा, अब TLP का ये कहना है कि उनके 40 से 60 लोग उनके जो है वो जाँ बहक हुए हैं, ये उनका कहना है। और बकौल उनके पुलिस ने स्ट्रेट फायरिंग की है। पुलिस का ये कहना है कि हमारे SHO को शहीद किया गया, हमारे लोगों को मारा गया। अब TLP कह रही है कि बराह रास्त हम पे गोली चलाई गई है। एक पुलिस कह रही है हमारे बंदे को इन्होंने मारा है। अच्छा, जो इनके बंदे को मारा है वो मैं आपको बताता हूं आखिर वो कौन है, वो कैसे, वो हुआ कैसे। पहले जरा एक वीडियो देख ली जिसमें कहा यह जा रहा है कि TLP के जो चीफ हैं साद रिजवी, उनको गोली लगने का एक वीडियो है जो कि सामने आई है, वायरल हुई है। जरा मुलाहिजा कीजिए। अच्छा, अब दोस्तों कहा यह जा रहा है कि बेसिकली अल्लामा साद रिजवी जो है, उन्होंने कहा है कि आप हमसे मुज़ाकरात करें। यानी इस ऑपरेशन से पहले रात तक अल्लामा साद रिजवी बार बार ये कहते रहे कि हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, हम बात करने के लिए तैयार हैं, आप हमसे बात करें, हम इंतजार कर रहे हैं। ये जरा गुफ्तगू अल्लामा साद रिजवी की मैं आपको बराह रास्त सुना रहा हूं। देखिए, मैं कोई भी ऐसी बात अपने पल्ले से नहीं कर रहा, मैं जो भी चीज़ है वो वीडियो एविडेंस के साथ आप तक पहुंचा रहा हूं। जरा देखिए, अल्लामा साद रिजवी कह रहे थे कि आप मुझसे बात करें, मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूं। तो फिर ऑपरेशन क्यों किया गया, ये बहुत बड़ा सवाल है। जरा ये वीडियो देखिए, वापस आइए, बताता हूं आपको अगली स्टोरी। हमें कल ये राब्ता किया गया कि मुज़ाकरात, हम आपसे बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन शर्त यह है कि आप अपने मार्च को रोकें। तो मार्च तकरीबन 24 घंटे हो गया है, यहाँ रुका हुआ है, लेकिन हुकूमत की जानिब से किसी जानिब से मुज़ाकरात का कोई अमल शुरू नहीं किया गया। नहीं जनाब, आपने ये गुफ्तगू सुन ली। अच्छा, अब मैं इस पे अपना इस्तदलाल आखिर में दूंगा, आपने मेरे साथ रहना है। और प्लीज आपने इस वीडियो को बड़ा अनबायस होकर देखना, बायस होकर नहीं देखना आपने। मैं इस पे दोनों तरफ की राय जो है वो आपके सामने रखूंगा। दोस्तों देखिए, अब मैं आपको बता दूं कि लाहौर फिरोजपुर रोड मुकम्मल तौर पे बंद कर दी गई है। अच्छा, इसके साथ साथ जो बड़ी अपडेट है वो ये है कि कुछ वीडियोज हैं जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जारी की हैं, बकौल उनके कि TLP के पे ऑपरेशन इस वजह से किया गया कि TLP के अंदर कुछ असलहा बरदार लोग मौजूद थे, उन्होंने गोलियां चलाई बराह रास्त पुलिस पर, और इसके साथ साथ उन्होंने बाकायदा तौर पे पुलिस की गाड़ी को जलाया है, और उनकी तरफ से पहले तशद्दुद का जो है वो इजहार किया गया, तो बाद में पुलिस ने क्रैकडाउन किया। ये पंजाब गवर्नमेंट का मौक़िफ़ है, जबकि TLP का मौक़िफ़ ये है कि ऐसा नहीं है, इनकी तरफ से पहले हम पे गोलियां चलाई गई हैं। वसीम अब्बासी साहब कहते हैं मुरीद के में क्या हुआ। वसीम अब्बासी साहब बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं पाकिस्तान के।
وہ کہتے ہیں جناب عینی شاہدین کے مطابق مظاہرین نے ابتدا میں نعرے بازی کی، تاہم صبح کے وقت جب پولیس نے انہیں منتشر ہونے کی وارننگ دی تو کچھ عناصر نے پتھراؤ شروع کر دیا۔ صورتحال اس وقت بگڑ گئی جب مشتعل افراد نے پیٹرول بم پھینکنے شروع کیا اور پولیس کی گاڑی کو نشانہ بنایا۔ میں مذہبی جماعت اور پولیس تصادم کے نتیجے میں ایک پولیس اسٹیشن ہاؤس آفیسر یعنی SHO موقع پر جاں بھاگ جبکہ 48 اہلکار زخمی ہوئے جس میں سے 17 کو گولی لگی۔ ادھر مظاہرین میں 3 افراد جاں بحق ہونے جبکہ 8 سویلین شہری زخمی ہونے، جن میں ایک راہگیر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ مظاہرین نے علاقے میں سرکاری اور نجی 40 گاڑیوں کو نظر آتش کیا، کئی گاڑیاں جل کر مکمل طور پر تباہ ہو گئیں جبکہ قریبی دکانوں اور عمارتوں کے شیشے بھی ٹوٹ گئے ہیں۔ اب یہ ایک صحافی کا کہنا ہے، ٹھیک ہے جناب۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس وقت آپ کو مرید کے اندر جو ہے نا وہ حالت کیا ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ تو آپ نے سن لیا، سعد رضوی کے ساتھ کیا ہوا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ سعد رضوی کے بعد جو ہے، آپ کو میں نے کہا تھا کہ انٹرنیشنل خبر بھی میں آپ کو دوں گا، وہ میں آپ کو اگلے ولاگ میں دیتا ہوں دوستو، کہ انٹرنیشنلی اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ ایک ہنٹ دے دیتا ہوں آپ کو، پاکستان میں آپ کسی بھی افغانی کو نوکری نہیں دے سکتے، نہ پناہ دے سکتے نہ نوکری دے سکتے ہیں، اب یہ قانوناً جرم ٹھہرے گا۔ افغانیوں سے کھلم کھلا جنگ کا اعلان کر دیا پاکستان نے، ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو ہنٹ دے رہا ہوں، اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ میں آپ کو اگلے ولاگ میں دوں گا دوستو۔ محمد اکبر باجوہ ایک پرسن ہے، صحافی ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا کہ سعد رضوی کہاں ہے؟ علاقے میں چھتوں پر موجود عینی شاہدین کے مطابق صبح جب مرید کے ٹنکی والا بازار کلیئر کروا لیا گیا تو سعد رضوی صاحب کے کنٹینر کو 25 کے قریب سیکیورٹی اہلکاروں نے گھیر رکھا تھا۔ انہوں نے ہی کنٹینر خالی کروایا ہے اور مین مرید کے سے نہر کی طرف ایک سڑک جاتی ہے جسے پچھلا بازار بھی کہا جاتا ہے۔ سعد رضوی کو زخمی حالت میں اٹھا کر اہلکار وہاں لے کر گئے، کوئی سٹیچر وغیرہ ظاہراً موجود نہیں تھا۔ سعد رضوی کے علاوہ اور لوگ بھی ان کی حراست میں تھے۔ اس وقت تک لبیک کارکن وہاں سے ڈسپرس ہو چکے ہیں، یعنی منتشر ہو چکے ہوئے ہیں۔ مزید تفصیلات کچھ دیر میں، 1 گھنٹہ پہلے یہ باجوہ صاحب نے ٹویٹ کیا ہے۔ سعد رضوی صاحب کا مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی، مذاکرات کس بات کے بھائی؟ کس بات کے؟ آپ نے فلسطین کے حق میں احتجاج کرنا تھا نا، آپ مذاکرات کس بات کا کر رہے ہیں؟ اچھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جب احتجاج کرتے ہیں حکومت ہمارے رکاوٹ ڈالتی ہے، اور یہ بات صحیح ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہو یا پھر حکومت ہو، ان کی حکومت ہو یا اس سے پہلے نگران حکومت تھی، ان کے احتجاج میں روڑے اٹکائے جاتے ہیں۔ لیکن ایک بات اور بھی ہے نا، آپ یہ دیکھ لیں کہ ان کی زبان کیسی ہوتی ہے۔ ان کے لیڈران کی زبان جو ہے وہ بہت سخت زبان بولتے ہیں، بہت سخت گفتگو کرتے ہیں وہ، اور جس سے اشتعال آتا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ ججز تک کو دھمکیاں دی گئیں، اور اس سے پہلے عہدیداروں کو باقاعدہ دھمکیاں دی جاتی ہیں ان کو کہ ان کو گھروں سے نکلنے نہیں دیا۔ میں مطلب بہت بے شمار چیزیں، ماضی میں جاؤں گا تو بہت سی چیزیں نکلیں گی۔ ان کے انداز بیان میں سے کہیں نہ کہیں آپ کو سختی جھلکتی ہے، پھر تشدد پر بھی اتر آتے ہیں۔ ابھی آپ نوٹ کیجئے گا، یہ بات جو میں کرٹیسائز کر رہا ہوں، لیٹ سے میرا کرٹیسزم ہے، آپ کامنٹس میں دیکھ لیجئے گا ان کی گفتگو کیسی ہوگی، تو وہاں سے مزاج جھلکتا ہے۔ میں کرٹیسزم کر رہا ہوں بڑے پارلیمانی الفاظ میں، لیکن کامنٹ کے اندر پارلیمانی الفاظ استعمال نہیں کیے جائیں گے، تو وہیں سے آپ اندازہ کر لیں کہ جب سڑکوں پر نکلتے ہیں تو کیا حشر کرتے ہوں گے۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ جنگ ختم ہو گئی، 2 سال آپ کو ہوش نہیں آیا، اور اگر اتنا ہی جذبہ ہے، یہ جو لٹھ لے کے نکلے ہوئے ہیں جتنے بھی TLP کے مظاہرین ہیں، بھائی اگر سینیٹر مشتاق فلسطین جا سکتا ہے تو آپ بھی جا سکتے ہو، تو جائیے بھائی، جا کے آزاد کروائیں فلسطین کو۔ آپ میں اتنی آپ پولیس کی گاڑی جلا سکتے ہو نا، تو اسرائیلی فوج جو IDF ہے اس کی گاڑی جلاؤ نا، جا کے جائیے، آپ نعرے لگا تو جائیے۔ بلکہ سعد رضوی صاحب اب 2 سال تک کیا کرتے رہے، یہ کوئی نہ کہے جی ہم فلسطین نہیں جا سکتے، بڑے آرام سے جا سکتے ہیں فلسطین، بڑے بے شمار طریقے ہیں۔ ہم جرنلسٹ کو آفر کی جاتی ہے ہم آپ کو اسرائیل وزٹ کرواتے ہیں تو ہم نے منع کر دیا، مجھ تک کو آفر کی گئی تھی، یاد ہے آپ کو، میں نے پہلے بھی ولاگ میں بتایا تھا آپ کو۔ دوستو آپ جائیں نا، آپ کے پاس اتنے لوگ ہیں، آپ جائیں۔ تو یہ تو میری سمجھ سے باہر ہے۔ اور مذاکرات کس بات کے؟ آپ نے فلسطین کے حق میں، آپ کی کوئی ڈیمانڈ تو نہیں تھی نا، یا تو کوئی ڈیمانڈ ہوتی جی ہماری، وہ مانے آپ ہم واپس جائیں، کس چیز کی ڈیمانڈ؟ آپ فلسطین کے حق میں احتجاج کرنے آتے، حکومت کا نہیں کرنا، ٹھیک ہے، وہاں تک بات ٹھیک ہے، آپ کو نہیں کرنے دیا گیا احتجاج، یار اپنے گھر پہ کر لو، اپنے علاقے میں کر لو۔ آپ نے اسرائیل تک ہی میسج پہنچانا تھا نا، ضروری ہے اسلام آباد میں کھڑے ہو کے آپ نے احتجاج کریں گے تو آپ اسرائیل تک میسج پہنچے گا؟ یہ سارا مجھے یہ کھیل سمجھ نہیں آیا۔ آپ لوگوں کو سمجھ آتا ہے تو پلیز مجھے ذرا بتا دیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اگلے ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے جو کہ
عالمی حالات اور پاک افغان جنگ کے حوالے سے ہوگا. دیکھتے رہیے میرا چینل.